नाज़रीन और सामीन, पिछले किस्त में कुछ ऐसी बातें हुई थी और कोई उसमें मैसेज भी था, अगर आपने गौर से उससे देखा हो उस किस्त को। आज मैं फैज़ के एक शेर से ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर रहा हूँ। उन्होंने कहा था कि इस इश्क न उस इश्क पे नादिम है मगर दिल, इस इश्क न उस इश्क पे नादिम है मगर दिल, हर दाग है इस दिल में बजुज़ दाग नदामत। इस शेर का फैज़ साहब ये शेर कह सकते थे, वो यकीनन इस मकाम पर होंगे, लेकिन मैं नहीं कह सकता। मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि कोई शख्स अगर 60, 70, 50, 40 साल जितनी भी वो ज़िंदगी गुजारता है, क्या मुमकिन है कि उससे कोई ऐसी गलती न हुई हो, कोई ऐसा गुनाह न हुआ हो, कोई ऐसी बात उसके सामने सरजद न हुई हो जिस पर वो नदामत महसूस न करे? मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं हो सकता। इंसान बुनियादी तौर पर बहुत सी खामियों, कोताहियों और गलतियों का मजमूआ है, और वो बहुत सी गलतियों और कोताहियों और गुनाहों को दोहराता भी रहता है। उसकी ज़िंदगी में कई बार ऐसे लम्हात भी आते हैं जब वो हक बात नहीं कह सकता, जब वो सच्ची बात बयान नहीं करता। मैं तो सिर्फ एक ही बात कह सकता हूँ, क्योंकि बात के रेफरेंस में ये बात आ गई है, ये खुद सफाई नहीं है। हकीकत यह है कि मैंने ज़िंदगी में जानबूझकर कभी कोई झूठ नहीं बोला, बस यही मेरी स्ट्रेंथ है, इसके सिवा कुछ भी नहीं। और नदामतें और पशेमानियाँ, मैं आपको एक वाक़या बताऊँ। हमारे एक वाइस चांसलर साहब थे, नाम मैं उनका नहीं लूँगा। वो यूनिवर्सिटी से कोई बहुत अच्छे तरीके से रुखसत नहीं हुए, लेकिन हम जो सीनियर प्रोफेसर्स थे, हमने उनके एजाज़ में एक इशाइये का, अलविदाई इशाइये का एहतमाम किया। वहाँ कुछ गुफ्तगू हुई उनसे, खाना भी हुआ। ये कोयटा क्लब की बात है। कोयटा क्लब, कोयटा के लोग तो जानते ही हैं, बाकी लोग भी जानते होंगे। मैंने उन रुखसत होने वाले अपने उस वाइस चांसलर साहब से ये पूछा कि आपको कोई रिग्रेट्स भी हैं, यानी आपको कोई किसी बात पे आप पशेमान भी हैं या आपको नदामत भी महसूस हो रही है? तो उन्होंने बड़े खरे फौजी अंदाज में कहा, नो नॉट एट ऑल। मैं उनकी इस बात पे, मुझे ये बात उनकी बड़ी अजीब सी लगी। कौन सा इंसान है इस दुनिया में जिसको कोई नदामत या कोई पशेमानी न हो अपने किए हुए किसी अमल पर? इसीलिए मैंने पिछली किस्त में ये कहा था कि अपने गुनाहों, अपनी गलतियों और अपनी कोताहियों पर कभी पशेमान न होना, ये मेरे ख्याल में जिसे हम कह सकते हैं कि जो है ये गलत फहमी है कि कोई इंसान हर एतबार से पाकीज़ा और बरतर हो, साफ़ सुथरा हो, मुत्तकी हो, उसने कभी कोई जुल्म न किया हो, कभी कोई जुल्म सहा न हो, कभी कोई ज़्यादती न की हो, कभी कहीं झूठ न बोला। हम सब, मैं जनरली पूरे मुआशरे की बात कर रहा हूँ। हम कितनी ऐसी जगह होती हैं जहाँ हक़ का साथ नहीं दे सकते, कितनी ऐसी जगह होती हैं जहाँ सच नहीं बोल सकते, कितनी ऐसी जगह होती हैं जब हम मज़लूमों की मदद नहीं कर सकते, कितने हमारी ज़ात के गलतियाँ और गुनाह होते हैं जिन पर हम नादिम नहीं होते, जिनके बाद हमें पछतावा नहीं होता। तो ज़िंदगी में इसीलिए मैंने कहा था कि अल्लाह ताला ने अगर आपकी गलतियों पर पर्दा डाल दिया है तो उनका इजहार न करें, लेकिन उस पर नादिम होना और पशेमान होना, ये तो इंसान में होना ही चाहिए। इसीलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो दुआ मंसूब है कि रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, उनसे भी एक ज़्यादती हुई थी और गलती हुई थी, उनसे भी एक गलती हुई थी। इसी तरह ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, कि सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात ही पाक है, हम तो ज़ालिमों में से हैं। और जुल्म हर वो चीज़ है जहाँ आपने अपनी जगह पर कोई कलमा हक नहीं कहा, कोई अच्छी बात नहीं की, किसी का हक नहीं मारा, किसी को दुख नहीं दिया, ये सब पशेमानी की बातें। बहरहाल, मैं, ये वाज़ और तबलीग का प्लेटफॉर्म नहीं है, ये मेरी अपनी ज़िंदगी की दास्तानें हैं। मेरे साथ मैं तो बिल्कुल इस शेर की तरह हूँ, जैसे कहा जाए कि मेरे पास तो नदामत के सिवा कुछ है ही नहीं। वो किसी शायर ने कहा था कि आप
میرے دامن میں تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں، آپ پھولوں کے خریدار نظر آتے ہیں۔ یہ ندامتیں میری ذاتی کمزوریوں، غلطیوں، گناہوں سے بھی لبریز ہیں، اور عام انسانوں کی، ہمارے معاشرے میں ہر انسان کی غلطیاں اور کوتاہیاں اس کے سامنے ہیں، جو وہ خود بہتر جانتا ہے۔ ناظرین محترم، جب میں یونیورسٹی میں تھا تو ایک اور وائس چانسلر صاحب تھے جن کو اپنے افسر ہونے کا بڑا ایک غرور تھا یا گھمنڈ تھا۔ کچھ خوبیاں بھی ان میں تھی، میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی بھی انسان خوبیوں اور خامیوں سے مبرہ نہیں ہوتا، سب میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں، خامیاں بھی ہوتی ہیں۔ میرا وائس چانسلر کے ساتھ ہمیشہ تعلق عزت اور احترام کا رہا، نہ کبھی میں نے کسی وائس چانسلر کے سامنے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ یونیورسٹی میں افسر صرف ایک ہی ہوتا ہے، اور وہ وائس چانسلر ہوتا ہے، بااختیار افسر ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی افسر نہیں ہوتا۔ پروفیسر تو ایک بادشاہ ہوتا ہے، نہ وہ کسی کا افسر ہوتا ہے، نہ وہ کسی کا ماتحت ہوتا ہے، وہ اپنی ہی اس میں مگن رہتا ہے، اپنی تعلیم میں، تحقیق میں، اپنے لائبریری میں، اپنے سیمینارز میں، اپنی کانفرنسوں میں، اپنے وزٹس میں، وغیرہ وغیرہ، جو کچھ بھی یونیورسٹی کی مصروفیات ہوتی ہیں۔ وہ ایک وائس چانسلر صاحب ایسے تھے جنہوں نے، وہ سیرت کانفرنس کا کچھ سلسلہ چل رہا تھا، وہ منعقد ہو رہی تھی، اس میں گورنر کو انوائٹ کرنا تھا، بہرحال غلطی ان کی ہی تھی، لیکن اس کے باوجود چونکہ میں نے ان کے سامنے سچ بول دیا تو اس پر انہوں نے مجھ پر شاؤٹ کیا اور بہت غلط انداز میں چند جملے کہے۔ مجھے آج تک احساس ہے کہ میں سچ پر بھی تھا، لیکن میں ترکی بترکی ان کو جواب کیوں نہیں دیا۔ یہ اور اس قسم کی بہت سی باتیں اور ہیں جو ہر انسان اگر اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھے تو ندامت اور پشیمانیوں کے سوا اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ کتنی جگہوں پر ہم حق بات میں، یہ میں نے بات میں پہلے کر چکا ہوں، اب آپ یہ بھی دیکھیے کہ ہم اگر ندامت کا اظہار نہیں کرتے تو یہ گویا ایک قسم کا تکبر ہے، فخر ہے، غرور ہے، اور یہی چیز اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے۔ بے شمار کوتاہیوں، خطاؤں، گناہوں سے انسان مرکب ہے، اسے ہر وقت اپنا احتساب بھی کرنا چاہیے۔ آپ کہیں گے کہ میں نے اس کو واضح و نصیحت کا پلیٹ فارم بنا دیا، نہیں، میں اب پھر یونیورسٹی کی طرف آتا ہوں۔ یونیورسٹی میں نے آپ کو بتایا کہ میں 1980 میں آیا، اور 1980 میں یونیورسٹی کی یہ جو صورتحال تھی وہ بھی میں نے اپنی پہلی 2 قسطوں میں، قسط غالباً وہ 2 قسطیں آپ گزر چکی ہیں، ان پر میں نے کچھ گفتگو کی۔ یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی میں جو اس وقت کے حالات تھے، میں نے یہ بھی بتایا آپ کو، اس وقت بہت سے نوجوان لیکچرر کے طور پر آئے، ان میں مرد بھی تھے، خواتین بھی تھیں، اسٹوڈنٹس بھی تھے۔ میرا درس و تدریس سے تعلق تھا، اور درس و تدریس کے علاوہ تحقیق بھی یونیورسٹیوں کے اندر لازمی ہوتی ہے۔ تو اس شعبے سے منسلک ہونے کے باوجود جس شخصیت نے مجھے سب سے پہلے وہاں متاثر کیا، وہ تو ایک تو میں نے پہلے ذکر کر دیا کہ بریگیڈیئر آغا اکبر شاہ تھے، اور میں نے اپنی ایک کتاب جو پشتون کلچر پر میں نے لکھی ہے، میں نے ان کے نام منسوب کی ہے۔ وہ بہت بڑی شخصیت تھے، اور بہت ان کے بارے میں نے ایک خواب بھی دیکھا، وہ خواب تو خیر میں یہاں بیان نہیں کر سکتا، بہرحال میں نے انہیں بہت اچھی صورتحال میں اپنے خواب میں دیکھا ہے۔ انور کھیتران مرحوم تھے جو رجسٹرار تھے، بہت پڑھے لکھے آدمی تھے۔ پروفیسر شکر اللہ تھے جو ڈین تھے فیکلٹی آف آرٹس کے۔ لیکن میں جس شخصیت سے ان کا نام میں پہلے بھی لے چکا ہوں، ڈاکٹر رشید احمد جالندھری، ان کی سوچ اور ان کی فکر ان لوگوں سے بالکل مختلف تھی جو ہماری چونکہ شعبہ اسلامیات سے ہم دونوں کا تعلق تھا، وہ پروفیسر تھے اور میں جونیئر موسٹ لیکچرر تھا، لیکن میں نے ان کے ساتھ 7-8 سال کا عرصہ گزارا۔ تو اس زمانے میں میری سوچ کس انداز سے تبدیل ہوئی اور اس پہ کیا اثرات ہوئے، اس کا تذکرہ میں اگلی قسط میں کروں گا۔ آج آپ سے یہی اجازت، بہت شکریہ۔